अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन सबसे पहले मैं बात करना चाहती हूँ सियासत के उन लुच्चे लफंगे और शतुंगड़ों के बारे में जो आपके साथ रोजाना झूठ बोल के, झूठ बेच के हराम की कमाई कमाते हैं और फिर सफेद दाढ़ी के बाल निकालकर आपके सामने बारिश बनने की कोशिश करते हैं, बाइज्जत बनने की कोशिश कर रहे हैं। और उन्हीं शतुंगड़ों के अंदर जो जाली सहाफी हैं, मैं बात करना चाह रही हूँ गीले तीतर वाले शख्सियत की, जिनका नाम है जी इमरान रियाज खान। इमरान रियाज खान साहब ने झूठ के वो पलंदे बांधे कि ना सिर्फ लोग उनको मिलियंस में देखते हैं, बल्कि हैरत की बात तो यह है कि लोग उनके ऊपर यकीन भी कर लेते हैं। मजेदार बात यह है कि अभी एक दिन पहले उन्होंने एक नई शतुंगड़ी और एक नई शुरली छोड़ी और उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने ये झूठ बोला और उन्होंने ये कहा कि इमरान खान को रातों रात, पहले कहा कि उनकी जेल के अंदर कुछ नामालूम अफराद मिलने के लिए गए और फिर कहा कि उनको बनी गाला छोड़ दिया या छोड़ दिया जाएगा। और उसके बाद उस वीडियो को मिलियंस में लोगों ने देखा। ना सिर्फ इमरान रियाज खान बल्कि फिर उनके बाद आगे जो सियासत के जाली सहाफी बने हुए हैं, जिसमें एक शैतान सहबाई नाम का शख्स है, उसने फौरी तौर पे आया और उसने आकर भी ट्वीट कर दिया और उसने कहा कि ये खबर आई है कि रातों रात इमरान खान को जो है वो बनी गाला के अंदर छोड़ दिया गया है और वहां पर हाई सिक्योरिटी कर दी गई है और इमरान खान को रिहा कर दिया गया है। और मजे की बात ये देखिए कि आज जितने भी यूथियों के साथ हमारी बहस हुई, वो सब के सब इस बात के ऊपर यकीन करने को तैयार ही नहीं। और जब उनसे पूछा कि आपके पास क्या एविडेंस है, तो वो कहते हैं कि इमरान रियाज खान का व्लॉग, क्योंकि इमरान रियाज खान जैसे गीले तीतर ने फरमा दिया है कि इमरान खान को छोड़ दिया गया है या छूटने वाला है और आधी रात को इमरान खान जो है वो बनी गाला शिफ्ट भी हो चुका है। मैं चाहती हूँ कि इमरान रियाज खान की जरा ये कहानी सुनिए, उनकी जबानी। और जो शैतान सहबाई का ट्वीट है वो तो आपको साइड पे नजर आ रहा होगा। जरा इमरान रियाज खान की ये झूठी कहानी सुनिए। कि इमरान खान साहब को, ये मैं आपको बता रहा हूं जो बात, इसको अपने ज़हन में रखना है। इमरान खान साहब को जो मुझे समझ आ रही है या जो मुझे पता चल रहा है, वो जेल से नहीं छोड़ा जाएगा। जेल से उन्हें कभी भी आज़ाद नहीं किया जाएगा। अगर जेल से उनको आज़ाद किया गया तो पूरा पाकिस्तान बंद हो जाएगा, इतनी दुनिया आ जाएगी। इमरान खान साहब को पहले बड़ी खामोशी के साथ खुफिया तरीके से बनी गाला पहुंचाया जाएगा और ये अनाउंस कर दिया जाएगा कि इमरान खान साहब को घर में नज़रबंद कर दिया गया। फिर आहिस्ता आहिस्ता वहाँ पर सहूलत फराम कर दी जाएगी कि ज़रा थोड़ा सा इमरान खान साहब वॉक शॉक कर सकते हैं। और फिर अचानक एक दिन फैसला आ जाएगा, इमरान खान साहब की सारी जमानतें मुकम्मल हो गई हैं, अब वो एक आज़ाद शहरी हैं। जी तो जनाब आपने सुना, ये वही इमरान रियाज खान हैं जिन्होंने इस कदर झूठ बोला कि उनके जाली ट्वीट्स की अगर हम कहानियां खोलने बैठे तो करोड़ों में उनके ट्वीट्स हैं। इतने ज्यादा अरबों खरबों के ट्वीट्स हैं कि वो हर लम्हा हर घड़ी जाली ट्वीट करते हैं। गिरफ्तार होने से पहले तो वो अपने ट्वीट को डिलीट भी नहीं करते थे, इस कदर ढीठ थे। लेकिन अब वो सिर्फ इतना करते हैं कि वो एक ट्वीट करते हैं, उसके ऊपर एक व्लॉग बनाते हैं, अपने साथियों को साथ में लाते हैं, उनसे रीट्वीट्स कराते हैं, उस चीज को फैलाते हैं, उस झूठ को फैलाने के बाद उस पे वीलॉग बनाते हैं और उसके बाद उस पे मिलियंस में व्यूज लेकर डॉलर्स कमा के आप लोगों से झूठ बोल के यूथियों को पागल बना के उसके बाद उस ट्वीट को डिलीट कर देते हैं। वाह सुभान अल्लाह। मेरा ख्याल है कि पिछली बार ये कहा करते थे कि इनकी जबान काट दी जाएगी। मुझे लगता है अब की बार इनका कुछ और ना कट जाए, क्योंकि जिस तरह की हरकत ये कर रहे हैं, ये रियासत के खिलाफ बदतरीन प्रोपेगेंडा है। और इसका सबसे बड़ा सबूत उन यूथियों को है जो मानने को तैयार नहीं थे कि इमरान खान जो हैं वो बनी गाला के अंदर मौजूद हैं, जबकि इमरान रियाज खान ने ये खबर आज से ठीक एक दिन पहले दी थी। जबकि आज ही के दिन में अडयाला जेल में जब उनके अपने ही वकला ने इमरान खान से मुलाकात की और इमरान खान ने बताया कि मैं अली अमीन गंडापुर को नामजद कर रहा हूं और मेरी पार्टी का ये मंशूर है, तो मेरा सवाल उन यूथियों से है जो कहते थे कि नहीं नहीं इमरान खान तो बनी गाला में है। अगर वो बनी गाला में होते तो उनके वकला बनी गाला के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते, ना कि अडयाला जेल के बाहर से खड़े होकर ये बता रहे होते कि अभी अभी हम इमरान खान साहब को मिलकर आए हैं और वो हमें ये इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं। तो इस तरह के जो शतुंगड़े हैं उनको प्लीज मत सुना करें, खुदा के वास्ते इनको मिलियंस में व्यूज मत दें। ये सिर्फ झूठ बोलते हैं, उसके अलावा ये कुछ नहीं बोलते। अब चलते हैं जनाब जी अगली खबर की तरफ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैंने आपको बताया था कि इमरान खान ने नामजद कर दिया है अली अमीन गंडापुर उर्फ शहद वाली बोतल वाली सरकार को, जो 9 मई के वाकयात में भी शामिल थे, जिन्होंने ये तमाम चीजें की। मैं अलग से एक पूरा वीडियो बनाने जा रही हूँ अली अमीन गंडापुर के पूरे सियासी करियर पे और उनकी आज तक की हुई तमाम हरकतों सकनात के ऊपर। लेकिन यहाँ मैं आपको बता दूं कि जैसे ही इमरान खान ने अपनी पार्टी के अंदर इस बात का ऐलान किया है कि जनाब अली अमीन गंडापुर जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला नामजद हुए हैं, तो साथ ही उनकी पार्टी के अंदर यानी पीटीआई के अंदर 3 बड़े ग्रुप्स बन गए हैं जिनकी आपस में लड़ाई शुरू हो गई। क्या मामला है आपको आगाह करती हूँ कि तहरीक इंसाफ में अली अमीन गंडापुर की बतौर वजीर आला
نامزدگی کے اوپر اختلافات سامنے آئے ہیں. علی امین گنڈاپور کی جو وزارت اعلیٰ کے معاملے میں پی ٹی آئی کے اندر 3 گروپس بن گئے ہیں, اور ان گروپس کے نام بھی ذرا سنیے. مشتاق غنی, علی امین گنڈاپور اور عاطف خان وزارت اعلیٰ کے لیے گروپ کے ساتھی یا پھر خود وزیر اعلیٰ بننا چاہتے تھے. اور آپ کو بتا دوں کہ علی امین گنڈاپور کی نامزدگی پہ اسد کیسر, اچھا اس وقت تک جو نام سامنے آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ اسد کیسر کے جو بھائی ہیں وہ وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ان کے بیچ میں یہ جو اختلافات ہیں یہ اس حد تک بن گئے ہیں کہ اسد کیسر, مشتاق غنی, عاطف خان, شہرام ترکئی اس پورے فیصلے کے اوپر عمران خان کے مخالف ہو گئے ہیں اور وہ اس چیز سے ناخوش ہیں. بانی پی ٹی آئی علی امین گنڈاپور کو جو انہوں نے نامزد کیا ہے, ٹکٹ کی تقسیم کے اوپر بھی عاطف خان نے تحفظات کا اظہار کیا ہے. ٹکٹوں کی تقسیم پہ عاطف خان کو نظر انداز کیا گیا تھا. عاطف خان نے سوشل میڈیا پر جو اپنے بیانات دیے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ علی امین گنڈاپور کو وزیر اعلیٰ نہ بنانے کا اشارہ دیا گیا تھا. انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سے اچھی شہرت والے کو وزیر اعلیٰ بنانے کا مطالبہ کیا تھا. عاطف خان نے بیانات میں پرویز خٹک اور محمود خان سے اپنی مخالفت کا حوالہ بھی دیا تھا. دوسری طرف آپ کو بتا دوں کہ پی ٹی آئی رہنما ہے جی ظاہر شاہ تور, انہوں نے جو مین سٹریم میڈیا سے بات چیت کی ہے اس میں انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے نام پر سب متفق ہیں, کوئی بھی اختلاف نہیں ہے. اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی مشتاق غنی نے بھی کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کا وزارت اعلیٰ سے متعلق جو فیصلہ ہے اس کو ہم قبول کرتے ہیں. تو اس طرح سے سب کی آپس میں ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایک جھگڑا شروع ہو گیا ہے, ایک مسئلہ شروع ہو گیا ہے. بلکہ مین سٹریم میڈیا سے کیسے رپورٹ کر رہا ہے میں چاہتی ہوں کہ آپ خود ہی سن لیجئے. علی امین گنڈاپور امیدوار ہوتا ہم آج بانی پی ٹی آئی نے ان کو نامزد کیا ہے, تو اس حوالے سے علی امین گنڈاپور کی نامزدگی پر جو سینئر رہنما ہے اسد کیسر, مشتاق غنی, عاطف خان اور شہرام ترکئی یہ ناخوش ہیں. اور 3 گروپس تھے جنہیں مشتاق غنی صاحب کا گروپ ہے اور علی امین صاحب کا اور عاطف خان صاحب کا گروپ, یہ جو ہے کوشش کر رہے تھے کہ یا یہ خود بن جائیں اپنے کسی گروپ کے جو ہے کسی جو رکن اسمبلی منتخب ہیں ان کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے. تو بانی پی ٹی آئی نے علی امین گنڈاپور کو نامزد کیا اور ٹکٹ کی جو تقسیم پر تھی اس میں جو وقت بھی جو ہے عاطف خان صاحب نے جو ہے تحفظات کا اظہار کیا تھا اور کہا تھا کہ پارٹی ٹکٹوں کی تقسیم میں جو ہے ان کو نظر انداز کیا ہے. اور اس کے ساتھ ہی آپ کو آگاہ کرتی چلوں کہ مریم نواز اور نواز شریف اور خواجہ آصف ان سمیت جو 9 لیگی امیدواران تھے ان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن فائنلی جاری کر دیا گیا ہے. اس کی کیا تفصیلات ہیں اسے میں آپ کو آگاہ کر دیتی ہوں کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے این اے 118 لاہور سے حمزہ شہباز شریف, این اے 119 لاہور سے مریم نواز شریف اور این اے 123 لاہور سے شہباز شریف اور این اے 127 سے عطا تارڑ کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے. این اے 130 لاہور سے نواز شریف کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ این اے 70 لاہور سے نون لیگ کے چودھری ارمغان سبحانی, این اے 71 سے سیالکوٹ کے خواجہ آصف, این اے 72 سے سیالکوٹ کے نون لیگ کے علی زاہد, این اے 73 سیالکوٹ سے نون لیگ کی نوشین افتخار کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ فائنلی جاری کر دیا گیا ہے. اس سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی طرف سے قومی اسمبلی کے حلقہ این اے 128 لاہور سے استحکام پاکستان پارٹی آئی پی پی کے اون چودھری اور این اے 11 سے شانگلہ مسلم لیگ نون کے امیر مقام کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا تھا, اور جن لوگوں نے دھاندلی کا الزام لگا کر ان کے خلاف درخواست دائر کی تھی اس کو رد کر دیا گیا ہے. تو یہ اب تک کی جو بڑی خبر ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو بتا دوں کہ کیا 9 مئی کے اندر جو لوگ ملوث تھے اگر ان کو عمران خان نامزد کرتے ہیں کسی وزارت کے لیے تو کیا وہ وزیر اعلیٰ کے امیدوار ہو سکتے ہیں, یہ سوال پوچھا گیا جناب فیصل کریم سے, اور فیصل کریم نے اس کا کیا جواب دیا اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈی نے اپنے ایک بیان میں سوال کیا کہ کیا 9 مئی میں ملوث شخص جو ہے وزیر اعلیٰ پختونخوا کا امیدوار بن سکتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ 9 مئی جیسے بڑے سانحے میں ملوث کرداروں کو ایسے نوازا جائے گا. علی امین گنڈاپور کی وزارت اعلیٰ خیبر پختونخوا کی نامزدگی جو ہے وہ بڑا سوالیہ نشان بن گئی ہے. فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ اگر ایسی صورتحال رہی تو کل 9 مئی میں ملوث شخص وزیر اعظم کا امیدوار بھی بن سکتا ہے. اور یہاں پر آپ کو بتا دوں کہ عمران خان نے جب سے علی امین گنڈاپور کو نامزد کیا ہے ان کی اپنی ہی پارٹی کے اندر جو ہے وہ شدید قسم کے اختلافات اور لڑائیاں شروع ہو چکی ہیں. چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. تو جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ اپنی سیٹ ہار گئے, پھر نواز شریف اپنے ایک دوسرے حلقے سے ہار گئے,
پھر جو آپ کو پتا ہے کہ خواجہ سعد رفیق ہیں وہ ہار گئے, رانا ثناء اللہ ہار گئے, لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی جو ہے وہ اس بات کے اوپر راگ الاپ رہی ہے, جھوٹا راگ الاپ رہی ہے, اور جعلی انہوں نے فوٹو شاپڈ فیک قسم کے بنائے ہوئے فارم 45 جو ہے وہ سب کو بتانے شروع کر دیے اور دکھانے شروع کر دیے, اور میڈیا نے بھی بغیر تصدیق کے اس کو شیئر کیا, اور بعد میں پتا چلا کہ وہ تو سارے جعلی تھے اور پی ٹی آئی کی طرف سے بنائے گئے تھے. اب جناب وہ کہتے ہیں کہ اپنے ہی گراتے ہیں نشے من پہ بجلیاں. کیا معاملہ ہوا ہے؟ تحریک انصاف کے اپنے ہی ایم پی ایز نے تحریک انصاف کے جھوٹے من گھڑت بیانیے کی ہوا نکال دی ہے. پی ٹی آئی کے 9 منتخب ایم پی اے صاحبان نے اپنے بیانات دیے ہیں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ انتخابات بالکل آزادانہ اور منصفانہ ہوئے ہیں اور کسی قسم کی دھاندلی نہیں ہوئی. میں چاہتی ہوں کہ یہ دونوں کے بیانات آپ خود سن لیجئے. پولنگ ڈے بہت سموتھ تھا, اکا دکا کہیں پہ چھوٹا موٹا تو نارملی ایک روٹین میں ہو جاتا ہے, تو اس کو کہ کینڈیڈیٹس ان کے سپورٹرز ایکسائٹمنٹ کے شکار ہوتے ہیں, تو کہیں پہ چھوٹی موٹی لڑائی بھی ہو جاتی ہے, کہیں پہ کوئی دھکم پیل بھی ہو جاتی ہے, لیکن اوور آل بالکل سموتھ رہا ہے. اور پریزائڈنگ جو آفیسرز تھے یا پولنگ کا جو اسٹاف تھا بڑا ہیلپ فل تھا, اور انہوں نے کافی کوآپریٹ کیا لوگوں کے ساتھ. اچھا, تو آپ مطمئن ہیں؟ ہاں جی, میں مطمئن ہوں, بالکل مطمئن ہوں کہ اگر کچھ ہوتا تو پھر میں یہاں جیتا ہوا کھڑا نظر نہ آ رہا ہوں. الیکشن تو آپ کے سامنے ہے, بہت زیادہ اتار چڑھاؤ, بڑے معاملات, اور لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عوامی جوش و خروش نے, عوامی رائے نے, لوگوں کی پارٹیسپیشن نے اس الیکشن کو میرے حلقے میں بہت خوبصورت بنا دیا. اچھا, آپ تحریک انصاف کے امیدوار ہیں, تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے آپ جیتے ہیں, ان کی حمایت سے جیتے ہیں, تو کیا آپ کے حلقے میں آپ کے ساتھ کوئی دھاندلی, کوئی ایسی شکایت ملی آپ کو؟ دیکھیں, میں گزارش کرتا ہوں, میری ذاتی رائے کے مطابق میرے حلقے میں مجھے اس طرح کا کوئی ایسی شکایت موصول نہیں ہوئی, بلکہ جو پریزائڈنگ آفیسرز تھے, جتنا بھی سٹاف تھا, گورنمنٹ کے جتنے بھی لوگ تعینات تھے, انہوں نے بڑا تعاون کیا. اب بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی ہو اور کسی قسم کا پروپیگنڈا نہ کرے, یہ ہو نہیں سکتا. اب ذرا یہ سنیے گا کہ پروپیگنڈا ٹریننگ انسٹیٹیوٹ آف پی ٹی آئی نئی کیا خبر پھیلا رہی ہے اور نیا پروپیگنڈا کیا پھیلا رہی ہے, میں اس کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں. جی تو جناب آپ ذرا یہ سنیے گا اور ملاحظہ فرمائیے گا کہ 2 خواتین ہیں جی پریزائڈنگ آفیسرز, آپس میں حلقہ NA 73 ڈسکا میں الیکشن کی کارگزاری کے حوالے سے بات چیت کر رہی ہیں, جس کو انہوں نے لیک کیا ہے. اور اس میں ہوتا کیا ہے کہ آواز سنائی دیتی ہے جس میں خواتین جو ہیں وہ یہ بات کر رہی ہوتی ہیں کہ فوجیوں نے ان کے پولنگ سٹیشن کے اوپر قبضہ کر کے ان کو باہر نکال دیا. اس کی حقیقت کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ پورے حلقے میں کسی بھی پولنگ سٹیشن پہ فوج تعینات ہی نہیں تھی, حتیٰ کہ QRF کی جو ڈیوٹی ہیں اس کے لیے بھی حلقے کے اندر فوج کو طلب نہیں کیا گیا تھا. دوسری طرف خاتون فرماتی ہیں کہ گن پوائنٹ پہ دستخط لیے گئے, حالانکہ پولنگ سٹیشنز کے اندر اور پولنگ بوتھس کو ہتھیار لے کر جانا سخت منع ہوتا ہے. پھر وہ فرماتی ہیں کہ رجسٹر کے اندر حاضری لگوائی گئی, جبکہ RO کے مطابق ایسا کوئی حاضری کا رجسٹر ہوتا ہی نہیں. اس حلقے کے نتائج میں تاخیر اس لیے ہوئی, RO آفس کے باہر جو طریقے انتشار اور دجال کے جو انٹرنیز تھے وہ سارے کے سارے جمع ہو گئے تھے, اور پریزائڈنگ آفیسرز کو اندر داخل ہونے کے لیے جو ہے وہ نہیں جانے دے رہے تھے, جس کی وجہ سے اس کا رزلٹ تھوڑی دیر کے لیے لیٹ ہوا, اور فوری طور پہ یوتھیوں نے اس کے اوپر پروپیگنڈا کیا کہ جلدی جلدی یہ خبر پھیلا دو کہ یہاں پہ فوجی آئے تھے اور انہوں نے آ کر یہ سب کچھ کیا تھا. اور 2 فیک خواتین کی آڈیوز کو بنا کر خود سے ہی انہوں نے اس طریقے سے لیک کر کے اپنے ہی اداروں کو بدنام کرنا شروع کر دیا. ایک اور بہت بڑی خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں, اور وہ یہ ہے کہ پشتونوں کو بہت زیادہ مبارک ہو کہ کل عدم تنظیم جو کہ دہشت گردی میں ملوث تھی اس کے ساتھ فائنلی عمران خان نے الحاق کر لیا ہے. کیا معاملہ ہوا ہے آپ کو بتاتی ہوں کہ انتشاری جو ہیں یہ جا ملے ہیں جی مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ, اور وفاق کے اندر وہ اپنی پریزنس کے لیے ان کے ساتھ انہوں نے الحاق کیا ہے. بتایا جاتا ہے کہ اہل تشیع حضرات کی ایک ایسی جماعت ہے, اچھا کوئی بھی مذہب یا فرقہ جو ہے یہاں پر میں بتا دوں کہ وہ دہشت گرد نہیں ہوتا, اس میں چند لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں. اور یہ جو معاملہ ہے اس میں جناب یہ وحدت المسلمین جو ہیں اس کے اندر یہ جو سید عدنان بادشاہ انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ پورے ایران کے اندر جو ہے وہ اسماعیل شیعہ گیا اور اس نے پورے ایران کو شیعہ کر دیا, اور اب تحریک انصاف شیعہ ہو گئی, مطلب تمام یوتھی جو ہیں وہ شیعہ ہو گئے. خیر میں اس طرح کی باتوں میں نہیں پڑتی کیونکہ میں فرقہ بازی اور ان چیزوں کے اندر بالکل بھی نہیں آنا چاہتی, لیکن جو کوئی تنظیم اگر کل عدم ہے, چاہے وہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتی ہے, چاہے وہ کسی بھی فرقے کا نام استعمال کر کے یہ کرتی ہے, تو ایسے میں پی ٹی آئی کا ان کے ساتھ شامل ہونا بالکل بھی اچھی اور خوشائن بات نہیں ہے. بلکہ پی ٹی آئی کے جو ترجمان ہیں رؤف حسن, انہوں نے بھی اس چیز کی تصدیق کر دی ہے. میں چاہتی ہوں کہ آپ خود سن لیجئے. ہم دیکھیں گے کہ اس کا کیا کرنا ہے. اس کے علاوہ ہماری 2 پارٹیز کے ساتھ انہوں نے اپروول کی ہے. سینٹر میں اور پنجاب میں ہم MWM کے ساتھ کولیشن بنائیں گے, سینٹر اور پنجاب میں, اور کے پی میں
रिजर्व सीट्स के लिए हम जमात इस्लामी के साथ कोalition बनाएंगे। तो ये भी उनके फैसले हैं, ये भी हम इम्प्लीमेंट करेंगे। वो ऑलरेडी एक और खबर आपके साथ शेयर करती हूँ कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शहबाज शरीफ ने साफ तौर पे खास तौर पे जो आज़ाद उम्मीदवारान हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो पीटीआई के सपोर्टर थे और पीटीआई के सपोर्ट से वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे जीते हैं, उनको चैलेंज कर दिया है शहबाज शरीफ ने कि चलो यूथियो, अगर तुम लोग हमारे बगैर हुकूमत बना सकते हो और तुम लोगों को लगता है कि सबसे ज़्यादा वोट्स तुम लोगों ने लिए हैं और आज़ादाना हैसियत में तुम लोग कोई भी जमात की नुमाइंदगी कर सकते हो और सामने आ सकते हो और अपना वज़ीर आज़म बना सकते हो, तो बनाकर दिखाओ। क्या कहा शहबाज शरीफ ने, ज़रा खुद ही सुन लीजिए। कि अगर ये आज़ाद जो मेंबरान हैं वो अपने आप को चाहे वो पीटीआई लेड आज़ाद मेंबर कहें या जिस तरह भी कहें, बतौर आइन और कानून के मुताबिक वो आज़ाद हैं। अगर वो अपनी हुकूमत बना सकते हैं तो बड़े शौक़ से बनाएं और चलाएं इस मुल्क के मामलात को और चैलेंजेस को मीट करें। हम बैठेंगे, ऑपोजिशन में अपना किरदार अदा करेंगे। यहाँ एक और खबर आपके साथ शेयर करती हूँ कि राना सनाउल्लाह जो हैं, इन्होंने ट्विटर के ऊपर आकर एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि साबिक वजीर आजम और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ से नौ मुंतखब कौमी असम्बली बैरिस्टर अकील ने मुलाकात की है। बैरिस्टर अकील मलिक ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हाजी उमर फारूक के हमरा पार्टी सदर से मॉडल टाउन के अंदर मुलाकात की है। सेनेटर इसहाक डार, ख्वाजा साद रफीक, सरदार अयाज सादिक और मलिक मोहम्मद अहमद खान, मरियम औरंगजेब, अता तारड़ और ख्वाजा इमरान नज़ीर भी मुलाकात के अंदर मौजूद हैं। बैरिस्टर अकील मलिक का कायद मोहम्मद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ पे मुकम्मल एतमाद और शहबाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत पर बैरिस्टर अकील मलिक का शुक्रिया अदा किया। आपने पाकिस्तान और अवाम की खिदमत का रास्ता चुना है, ये कहा शहबाज शरीफ ने। खुशी है कि कायद नवाज शरीफ की अमानत उनके हवाले कर दी गई है। बैरिस्टर अकील मलिक जो हैं, उनकी पार्टी सदर के साथ गुफ्तगू हुई और बैरिस्टर अकील ने कहा कि मैं पहले भी मुस्लिम लीगी था और अब भी मैं मुस्लिम लीगी हूँ। कौमी असम्बली के हल्का NA 54 से आजाद उम्मीदवार के तौर पे जीतने वाले बैरिस्टर अकील मलिक नून लीग में शामिल हो चुके हैं। बैरिस्टर अकील मलिक जो हैं वो NA 54 रावलपिंडी 3 से 85,912 वोट लेकर कामयाब हुए थे। इसके अलावा आपको खबर दे दूं कि नूरुल हसन तनवीर साहब को एजाजुल हक की जाली जीत के खिलाफ इलेक्शन कमीशन से स्टे मिल गया है और इस्लामाबाद इलेक्शन कमीशन से हमें स्टे मिल गया है। RO इलेक्शन का नतीजा ना दे, तमाम उम्मीदवारों की मौजूदगी में दोबारा गिनती की जाए। इलेक्शन 163 क्या कह रहे हैं चौधरी नूर तनवीर साहब, आप खुद सुन लीजिए। मैं तमाम दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, जो अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्शन कमीशन ने जो स्टे दिया है वो इस बात के ऊपर दिया है कि रिज़ल्ट नामुकम्मल दिया, फार्म 45 जो है नामुकम्मल हैं, वो पूरे नहीं हैं। और इस दौरान जो है जो फार्म 47 है वो RO ने मिली भगत के साथ एक उम्मीदवार के साथ मिल के उसको इशू कर दिया। अब उसके ऊपर स्टे हुआ है। हम भी अदालत में, हम भी इलेक्शन कमीशन में हैं और शौकत बसरा भी इलेक्शन कमीशन में है। अब जनाब उसके आगे की जो बात है वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि इसमें जो क्लेम है कि जी फलां शख्स के इतने वोट हैं और फलां के इतने वोट हैं, ये बिल्कुल गलत है। क्योंकि हमारा क्लेम ये है कि हमारी मौजूदगी में तीनों जो कैंडिडेट्स हैं, उम्मीदवार हैं, उनकी मौजूदगी में टोटल किया जाए और उसमें जो अवाम के वोटों से जो जीत जाए उसको फातेह करार दे दिया जाए। इसमें फिर क्लेम करना कि जी मैं जीत गया हूँ, ये गलत प्रोपेगेंडा है जो कि सही नहीं, दुरुस्त नहीं। जी तो जनाब ये था आज का वीडियो। बारी है जी अब आप लोगों की, आइए कमेंट सेक्शन में और मुझे बताइए कि ये जो झूठे लुच्चे लफंगे और शतुंगड़े आकर आपको गलत खबरें देते हैं और फिर मिलियंस में व्यूज लेते हैं और फिर अपने घर में बैठकर उन्हीं लोगों को जिनके हक में वीडियोस बनाते हैं गालियां देकर कहते हैं हा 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 हा, हम तो बिजनेस कर रहे थे और लोग भी पागल हमारे पीछे लग गए हैं। तो ऐसे लोगों के बारे में और ये जितनी भी खबरें मैंने आज आपके साथ शेयर की हैं, इन सब के बारे में आप क्या सोचते समझते हैं और जितने भी सबूत आपको दिखाएं इसके बारे में आप क्या सोचते समझते हैं। जो कुछ भी आप सोचते समझते हैं आइए शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज और सियासी तज्जिए जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।